रहमान रहीम। मैं हूं मोहम्मद नसरुल्लाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे एक बहुत सेंसिटिव इशू के ऊपर और एक बहुत क्रिटिकल इशू के ऊपर। वो क्रिटिकल इशू ये है कि क्या पाक फ़ौज का पाकिस्तानी सियासत के अंदर कोई किरदार होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। इसकी चंद एक वजूहात हैं जिसकी वजह से आज इस टॉपिक पे हमें बात करने की ज़रूरत महसूस हुई। वो वजूहात भी हम इन डिटेल आपसे डिस्कस करेंगे, आपकी राय जानने के भी हम मुंतज़िर रहेंगे। मगर इससे पहले कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आपको मज़ीद आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मौसूल हो सके। जब पिछले दिनों आपने देखा है कि कश्मीर का इलेक्शन हुआ तो मेरी नज़र से सोशल मीडिया पे एक वीडियो गुजरी। उस वीडियो के अंदर ये क्लेम किया जा रहा था कि पाकिस्तान आर्मी का एक हाज़र सर्विस जो अफसर है ये कश्मीर के अंदर पीटीआई के हक में पैसे बांटता हुआ पकड़ा गया। आर्मी चीफ ने उसका नोटिस भी लिया और ये इस तरह की उस खबर की डिटेल थी। अब 2-3 दिन के अंदर से आपको पता है कि काजी फाइज ईसा साहब जो कोरोना की वजह से अलील हैं, उनकी सेहत कुछ तसल्ली बख्श नहीं है। ऐसा भी नहीं है कि वो कोई बहुत बड़े ख़तरे में है। वो एक्सपर्ट किस्म के डॉक्टर जो हैं उनकी ज़ेरे निगहदाश्त हैं, उनकी अच्छे तरीके से देखभाल हो रही है, उनकी हर मुमकिन तरीके से केयर की जा रही है, हर मुमकिन उनको इलाज की सहूलत दी जा रही है। मगर सोशल मीडिया पे एक हाइप क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है कि शायद काजी फाइज ईसा साहब को कोरोना नहीं है, मगर कुछ ताकतें हैं जो काजी फाइज ईसा साहब को मारने की कोशिश कर रही हैं और उनको ये उनके एक एज लिया जा रहा है या कोरोना का एक बहाना बनाया जा रहा है। इससे पहले भी आपको पता है कि बहुत से इश्यूज हुए, वो हामिद मीर साहब का हो, वो और दीगर सहाफ़ियों का इशू हो, वो दीगर सियासतदानों का इशू हो। जब भी कोई इस तरह का एक अनसीन सिचुएशन क्रिएट होती है तो चाहते ना चाहते हुए पाकिस्तान से इंटरनल या एक्सटर्नल ये इंप्रेशन क्रिएट करने की कोशिश की जाती है कि शायद इसके पीछे पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का हाथ है, पाकिस्तान की आर्मी का हाथ है, हर कत्ल के पीछे पाकिस्तान के इदारे हैं, हर साजिश के पीछे पाकिस्तान के फौज है, हर पॉलिटिकल गवर्नमेंट को पाकिस्तान की फौज नहीं चलने देती, हर इलेक्शन को पाकिस्तान की फौज सबूताज करती है, पाकिस्तान की फौज जिसको चाहती है बरसर इक़्तिदार लेके आती है, जिसको चाहती है इक़्तिदार से अलहदा कर देती है। पाकिस्तान की फौज जिस तरह चाहती है अदलिया के जजों को कंट्रोल करती है। पाकिस्तान की फौज जिस तरीके से चाहती है मतलब कि पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर इंटरफेयर कर। ये बात होगी कि पाकिस्तानी फौज सियासत के अंदर सहाफियों के ऊपर, मीडिया के ऊपर, मुख्तलिफ इदारों के ऊपर कंट्रोल कर रही है। अगर तो इनसे वो ममालिक खुश हों जिनका मैंने आपको बताया है, तो इसका मतलब है कि वो कभी भी पाकिस्तान का फायदा नहीं चाहते। इसका मकसद समझ जाएं कि वो ममालिक जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ये पॉजिटिव रोल प्ले ना करे किसी सूरत भी, और इसको वो मुख्तलिफ चैनल्स के थ्रू प्रोपोगेट करते हैं, फॉरेन अकाउंट ऑपरेट करते हैं, फॉरेन मतलब के जो मीडिया एडवाइजर हैं, लॉबिंग होती है इसके लिए, लॉबिंग फर्म्स हायर होती हैं, एनजीओज हायर होती हैं, उनको फंड दिया जाता है, सो कॉल्ड लिबरल्स हायर किए जाते हैं, फिर चैनल खरीदे जाते हैं, फिर सहाफियों को पैसे दिए जाते हैं। ये सारा कुछ मतलब कि इस वजह से मतलब कि होता है। एट दी दूसरे एंड कभी ऐसा हुआ है कि चाइना जैसे कंट्रीज ने, सुपर पावर ने ये कहा हो कि हमें पाकिस्तान का या पाक फौज का, हम देखते हैं कि सियासत के अंदर एक खास हद से असर और रसूख है। क्यों नहीं कहा ऐसा? ऐसी आवाज हमेशा इंडिया से क्यों उठती है, इसराइल से क्यों उठती है? ऐसी आवाज हमेशा अमेरिका से क्यों उठती है? ऐसी आवाज हमेशा पीपी के प्लेटफॉर्म से क्यों उठती है? ऐसी आवाज हमेशा नून लीग के प्लेटफॉर्म से क्यों उठती है? ऐसी आवाज हमेशा फजल उर रहमान साहब क्यों उठाते हैं? ऐसी आवाज वो लोग क्यों नहीं उठाते जो मुहिब्बे वतन भी हैं, जिन्होंने इस सिस्टम के लिए कुर्बानियां दी हैं, जिन्होंने अपना घर बार मतलब के लुटाया है, अपनी जान, माल, आबरू, इज्जत सारा कुछ इस मुल्क के लिए, इसकी हिफाजत के लिए, इसकी वकार के लिए, इसकी सलामती के लिए पेश किया है। अच्छा, इसके बाद ये एक मैंने आपको स्टैंडर्ड दे दिया कि अगर तो इन सियासतदानों और इन मीडिया के बयानात से गैर मुल्की खुश हो रहे हों, इनके बयानात को वो कैप्चर कर रहे हों, वो अपनी हेडलाइंस में जगह दे रहे हों, चैनल्स के अंदर डिस्कस कर रहे हों, तो इसका मतलब ये है कि इस किरदार से पाक फौज या एस्टेब्लिशमेंट के आपके मुल्क को, आपकी सरजमीन को,
آپ کی دھرتی کو فائدہ ہو رہا ہے اور یہ فائدہ ان کو کبھی بھی منظور نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک میں نے آپ کو سٹینڈرڈ دے دیا. اچھا, دوسرا سٹینڈرڈ آپ دیکھ لیں مختصر وقت کے لیے. مجھے یہ بات بتائیں, عام شہری کو بھی پتا ہے, کیا آپ نہیں جانتے ہیں کہ پاکستان کی جو علاقائی سیاست ہے وہ بلدیاتی الیکشن ہو, علاقائی اس کے اندر جو تھانے کی سیاست ہے اس کا کیا کردار ہے, جو تھانہ کلچر ہے اس کا کیا کردار ہے؟ بھئی اگر آپ ایس ایچ او کو ایک کردار دیتے ہیں, آپ ڈی آر او کو ایک کردار دیتے ہیں, آپ ڈی سی او اور ڈی سی او کو استعمال کرتے ہیں, ان کو کردار دیتے ہیں, اپنے نجائز مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں, مطلب کہ جو چاہے بندہ آپ اٹھوا لیتے ہیں, جو چاہے بندہ آپ چھڑوا دیتے ہیں, اس قسم کا جیسچر دیں گے پولیٹیکل پارٹیز, پھر پاک فوج پہ کس لیے قدغن لگائی جاتی ہے؟ اس کو کھلے دل سے پھر ان کو بھی اجازت دیں. ہاں, یہ قدغن نہ تو مطلب کہ پولیس کے ادارے کے لیے, نہ پٹواری کلچر کے لیے, نہ تحصیلداروں کے لیے, نہ ڈی پی او کے لیے, نہ ڈی سی او کے لیے, نہ مطلب کہ اساتذہ کے لیے, نہ جو الیکشن کے باقی مطلب کہ ایلیمنٹس ہیں ان کے لیے, نہ الیکشن دیگر نہ عدلیہ کے لیے, یہ سب کے لیے معافی ہے. ایک اس میں مطلب کہ پاک فوج پہ بین لگانا چاہیے کہ مطلب کہ ان کے لیے آزادی نہیں ہے. وہ اگر بھولے تھے, پاک فوج تو آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن سے اور اس پولیٹیکل سسٹم سے اپنے آپ کو آئسولیٹ کرتی ہے, بڑے عرصے سے کرتی آ رہی ہے. اور بالخصوص جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کی جو ڈاکٹرائن ہے یا ان کی پالیسی ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہم پولیٹیکل گورنمنٹ کے ساتھ ہیں. وہ پولیٹیکل گورنمنٹ نون کی آ جائے, پی پی کی آ جائے, کاف کی آ جائے, پے کی آ جائے, اب پی ٹی آئی کی ہے, ہم اس کے ساتھ ہیں. وہ بار بار اس چیز کو مطلب کہ بیان کرنے کے باوجود بھی پھر ان کو کیوں گھسیڑا جاتا ہے اس معاملے کے اندر؟ وہ گھسیڑا اس لیے جاتا ہے کہ ان لوگوں کے, ان پارٹیز کے, ان اینکرز کے, ان کنٹریز کے, ان چینلز کے, ان این جی اوز کے, ان انسانی حقوق کی تنظیموں کے, ان سو کالڈ لبرلز کے, ان یوٹیوبر کے وہ مقاصد جو یہ اینٹی سٹیٹ پورے کرنے چاہتے ہیں, پاک فوج ان کی راہ میں رکاوٹ ہے. آپ یہ ڈائریکٹلی یوں تو نہیں کہہ سکتے ہیں کہ پاک فوج ہمیں یہ مقاصد ہمارے حاصل کرنے نہیں دے سکتی. تو وہ پھر کہتے کیا ہیں؟ آئین کا سہارا لیتے ہیں, عدلیہ کا سہارا لیتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ میڈیا کا سہارا لیتے ہیں, غیر ملکی طاقتوں کا سہارا لیتے ہیں کہ پاک فوج کا آئین کے اندر یہ کردار ڈیفائن ہے, اس کو آئین کے اندر مطلب کہ اس کو اپنی حدود کے اندر رہنا چاہیے. بھئی ٹھیک ہے, ان کو اپنی حدود کے اندر رہنا چاہیے, لیکن ہر بندے کو پھر اپنی جرابوں کے اندر رہنا چاہیے, اپنی حدود کے اندر رہنا چاہیے. کسی کو بھی حدود کراس کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. مطلب کہ جو پولیٹیکل لیڈر کا کردار ہے وہ کیا وہ آئین ڈیفائن نہیں کرتا؟ جو پارلیمنٹ کے اراکین ہیں وہ آئین ڈیفائن نہیں کرتا؟ جو مطلب کہ سینٹ کے ممبر ہیں ان کا کردار آئین ڈیفائن نہیں کرتا؟ کیا وہ اپنا کردار پورا کر رہے ہیں؟ اگر ہر عضو اس کنٹری کا, ہر ادارہ, ہر فرد اپنا کردار آئین کے مطابق پورا کر رہا ہے, آپ کا اعتراض حق بجانب ہے, کریں ان کے اوپر بھی. اگر ہر بندہ مطلب کہ حدود سے تجاوز کر رہا ہے, مطلب پاکستان کی ریاست کو پامال کرنے کی کوشش کر رہا ہے, ریاست کو ڈیسٹیبلائز کیا جا رہا ہے, غیر ملکی وہ ان لوگوں سے ملاقاتیں کی جا رہی ہیں مطلب کہ جو پاکستان کے حق میں نہیں ہیں, جو پاکستان کے خلاف بولتے ہیں, جو پاکستان کی ریاست کے خلاف بولتے ہیں, اداروں کے خلاف زہر اگلتے ہیں, ان سے آپ کی دوستیاں ہیں, ان سے آپ کی یاریاں ہیں, ان سے آپ کے یارانے ہیں, غیر ملکی فرمیں آپ لابنگ کے لیے ہائر کرتے ہیں, ان کو پیسے دیتے ہیں, میڈیا مینج کرتے ہیں, سارا کچھ آئین سے ماورا ہو کے آپ کو کرنے کی اجازت ہے. پاک فوج اس ملک, اس دھرتی, اس سرزمین دینے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اس کے پیچھے کون سی ایسی طاقتیں ہیں. دیکھیں, یہ بات ایک ٹھیک ہے کہ آپ کا فوج سے, اسٹیبلشمنٹ سے ایک اختلاف ہو سکتا ہے, ان کے کام سے اختلاف ہو سکتا ہے, ان کے طریقہ کار سے اختلاف ہو سکتا ہے, ان کے کسی فیل سے اختلاف ہو سکتا ہے, ان سے کسی کول سے میں تضاد, اس سے اختلاف ہو سکتا ہے. آپ کو یہ بات ہر کسی کا, ہر شہری کا, ہر پاکستانی میڈیا کے پرسن کا مطلب کہ یہ رائٹ ہے. لیکن اگر آپ فوج کے خلاف جو آپ کے اندر ظاہر ہے اس کی مد میں اگر آپ ریاست پہ وار کرنے کی کوشش کریں گے یا فوج کے ایز اے ادارہ اس کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ کسی بھی پاکستانی شہری کو قابل قبول نہیں ہے. اب آئیے اس سوال کی طرف جو میں نے آپ کو کہا تھا. آپ جب بھی اس قسم کا جو عام پبلک کے تھرو, عام لوگ جو ریڑی والا, ٹھیلے والا, چائے والا, عام پاکستانی اس خبر کو آپ کو ڈسکس کرتے ہوئے نظر آئے گا, اور یہ خبر بہت مرتبہ نیوز چینل کے اندر بھی ڈسکس ہوئی, بہت سے ہمارے یوٹیوبرز بھائیوں نے بھی ڈسکس کی, بہت سے بڑے بڑے اینکرز نے بھی ڈسکس کی, اور بہت سے سیاستدانوں نے بھی ڈسکس کی. میں ایک آپ کو جملہ بتاتا ہوں سیاستدانوں کا لگا بندہ کہ فوج کا کام ہے بیرکس کے اندر رہنا, یہ بیرکس تک محدود رکھیں. فوج کا کام ہے آئین کی پاسداری کرنا, اور یہ آئین کی پاسداری کریں.
भाई अगर फौज का काम है आइन की पासदारी करना, तो इस आइन की पासदारी करना पॉलिटिशियन का भी राइट है, उनके ऊपर भी ये ऑब्लिगेशन है, ये फरीजा उनके ऊपर भी है, ये आम शहरी के ऊपर भी है, ये थाने कचहरी के जो लोग हैं, माफियाज हैं, उनके ऊपर भी है, ये पूरे सिस्टम के ऊपर है। आप जब मतलब कि आपके पास फ्लड आ जाए, आपके पास सैलाब आ जाए, आपके पास कोई डिजास्टर हो जाए, आपके पास कोई बम ब्लास्ट हो जाए, कोई धरने के लिए बैठ जाए, कहीं पे ट्रैफिक कंट्रोल ना हो रही हो, कहीं पे मतलब कि नहरें कंट्रोल ना हो रही हो, कोई धरना कंट्रोल ना हो रहा हो, कोई बीमारी कंट्रोल ना हो रही हो, इवन दैट के आपको लोगों को अगर मास्क ना लगा सके, मतलब उसके लिए भी आप पाक फौज को तलब करते हैं। हाँ, क्या आपने आइन के अंदर पाक फौज का सिर्फ ये किरदार डिफाइन किया है कि आप पॉलिटिकल गवर्नमेंट जब चाहे जिस तरीके से चाहे इस इदारे को अपनी मर्जी, अपनी मंशा और अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करे बस? ठीक है, अब आइए उस सवाल की तरफ। जब भी ये सवाल आम जगह पर डिस्कस हो तो इसका एक लेवल रख ले हर पाकिस्तानी शहरी कि अगर तो पाक फौज के सियासत के अंदर उनकी मदाखलत या उनका किरदार है, इससे जो बैरूनी ताकतें हैं, खासकर वो ताकतें जो पाकिस्तान की दुश्मन हैं, वो दुश्मन ताकतें कौन सी? वो इजराइल, वो इंडिया, वो अमेरिका या उनके अलाइज इस सरजमीन, इस खित्ते, इस पाक वतन की हिफाजत के लिए अपना किरदार अदा करना चाहिए। का चाहे तो फिर सामने आइन आ जाता है, सामने अदलिया आ जाती है, सामने सेनेट की हुर्मत आ जाती है, पार्लियामेंट की बालादस्ती आ जाती है। पार्लियामेंट है बालादस्त, लेकिन पॉलिटिकल लीडरशिप को अपने किरदार से इसकी बालादस्ती को आवाम से मनवाना पड़ेगा। तो ये मैंने आपको दो किरदार दिए, मेयार दिए, पैमाने दिए। जब भी आम किसी चैनल पे, किसी अखबार में ये खबर लगे तो आप उसका एक मुवाजना कर लिया करें कि इस खबर से जो पाक फौज के खिलाफ, एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ लगाई गई है, इससे अगर तो गैर मुल्की ताकतें खुश हो रही हैं, और बिलखुसूस वो ताकतें जिनका मैंने आपको बताया, समझ जाएं इसके पीछे इन लोगों की क्या छुपी हुई साजिश है। उस साजिश के आगे बंद बांधा हुआ है आपकी पाक आर्मी ने, उसके नौजवानों की कुर्बानियों ने, उसकी क्यादत की हिकमत अमली ने। तो आपका मेरा ये फर्ज बनता है, हाँ, शिकवा गिला, कोई एतराज, कोई हमें भी हो सकता है पाक फौज से, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम उसको बाहसियत इदारा डिस्टेबलाइज करने की कोशिश करें, क्योंकि जिस तरह के भी हालात हों, जो कुछ भी वो कर लें, एक चीज तय है, इस मुल्क की हिफाजत की आखिरी जिम्मेदारी इस इदारे पे है, और वो इदारा अपनी जिम्मेदारी को अदा कर रहा है। बहुत शुक्रिया।